अस्सलामु अलैकुम। डॉली स्पेशल में आपका इस्तकबाल है। आज हम पढ़ेंगे NCERT इब्तिदाई उर्दू का सबक नंबर 1। तो चलिए शुरू करते हैं। सबक नंबर 1, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये है अलीफ़। अलीफ़ तहरीरी है। अलीफ़ की अपनी कोई आवाज़ नहीं होती है जब तक कि इस पर कोई एराब ना लगाया जाए। एराब किसे कहते हैं वो देखिए। ज़बर, ज़ेर और पेश को एराब कहते हैं। ये एराब है। इन्हें हरकत भी कहते हैं। जब ये किसी हर्फ पर लगती है तो उससे आवाज़ बनती है। ज़बर, ज़ेर, पेश। जैसे अलीफ़ के ऊपर हमने ज़बर लगाए, अलीफ़, ज़बर, आ। पहले हम इसे अलीफ़ पढ़ रहे थे, इसकी पहचान क्या थी? अलीफ़। लेकिन जब इसके ऊपर ज़बर लगाया तो क्या बना? आ की आवाज़ बनी, आ का साउंड बना। अब हम अलीफ़ के नीचे ज़ेर लगाएंगे तो अलीफ़, ज़ेर, ई, तो ई की आवाज़ बनी, ई का साउंड बना। इसी तरीके से अलीफ़ के ऊपर हम लगाएंगे पेश तो क्या आवाज़ बनी? अलीफ़, पेश, ऊ, अलीफ़, पेश, ऊ, अलीफ़, ज़ेर, ई, अलीफ़, ज़बर, आ। एराब किसे कहते हैं? ज़बर, ज़ेर, पेश को एराब कहते हैं। ठीक है। उसके बाद है अलीफ़, मद। अलीफ़ के ऊपर मद लगी हुई है। जब किसी हर्फ पर मद आती है या अलीफ़ पर मद आती है तो उसको लंबा करके खींच कर पढ़ा जाता है। जैसे कि आ, अलीफ़ पे मद लगी है तो पढ़ेंगे आ। आ से कौन कौन से अल्फाज आएंगे देख लीजिए। आ से आता है आम, आ से आख। अगर हम बोलेंगे आ से आ नार तो आ नार नहीं पढ़ा जाता, ये गलत हो जाएगा। आ से अनार नहीं पढ़ा जाता, अ से अनार पढ़ा जाता है। तो अब देखिए यहाँ पर ये है अलीफ़, इसकी आवाज़ होती है आ। अ से अनार, अ से अनार, अ से अनार, अ से अंगूर, अ से अंगूर। तो यहाँ तक कि आप समझ गए होंगे। अब दोनों अलीफ़ में फ़र्क समझ लीजिए, जो मद के साथ अलीफ़ है और जो बिना मद के अलीफ़ है। आ, इसको पढ़ेंगे आ। आ, इसको पढ़ेंगे आ। आ, आ, अ से अनार, अ से अंगूर, अ से अंडा। अब देखिए आ से आम, आ से आँख। तो उम्मीद है नाज़रीन आप समझ गए होंगे। मश्क, आगे है मश्क। नीचे लिखा हुआ है नंबर 1 में इन हुरूफ को लिखवाएं। अब नाज़रीन इसे क्या करना है? इन हुरूफ को लिखना है। हमने अभी ऊपर सबक में क्या पढ़ा? अलीफ़ और आ और आ, दो हरूफ पढ़े। इनको लिखना सीखना है। किस तरीके से लिखेंगे, अलीफ़ कैसे बनाना है वो देख लीजिए। ऊपर से नीचे की जानिब अलीफ़ बनेगा इस तरीके से, ऊपर से नीचे की जानिब अलीफ़। आप आगे आने वाली वीडियो से भी समझ पाएंगे कि अलीफ़ कैसे बनेगा। अलीफ़, मद, आ, आ। सवाल नंबर 2 है, नीचे दी हुई तस्वीरों को इनके पहले हर्फ से मिलवाएं। हमने ऊपर अलीफ़ और आ पढ़ा था। नीचे देखिए अलीफ़, तो अलीफ़ से पहली तस्वीर में बना हुआ है आग,
دوسری تصویر میں ہے انڈا۔ اب آپ بتائیے کہ الف یعنی آ کی آواز سے کون سا حرف بنتا ہے؟ پہلے آ کی آواز سے کون سا حرف بن رہا ہے؟ آ سے کیا آتا ہے؟ آ سے انڈا آتا ہے۔ آ سے انڈا آتا ہے۔ اب ہم بتاتے ہیں انڈا کیسے آتا ہے۔ اس کا پہلا حرف یہاں لکھا ہے نا، نیچے دی ہوئی تصویروں کو ان کے پہلے حرف سے ملوائے تو انڈے کے اندر الف آتا ہے، الف سے انڈا لکھا جاتا ہے، الف نون دال الف انڈا۔ تو یہ انڈے کے اندر پہلا حرف کون سا ہے؟ انڈے کے اندر پہلا حرف الف ہے۔ کون سا والا الف ہے؟ بنا مد والا الف۔ اس وجہ سے اسے پڑھیں گے انڈا اور اس سے ملائیں گے۔ دوسرا ہے الف مد کے ساتھ، الف مد کے ساتھ۔ اس کو ہم کس سے ملائیں گے؟ انڈے سے تو نہیں ملائیں گے، کیونکہ یہاں پر یہ انڈے پر یہ لفظ میں جو الف آیا ہے اس پہ مد نہیں لگی ہے، تو یہ اس سے نہیں ملے گا، تو یہ آگ سے ملے گا۔ آگ، اس میں یہ ساؤنڈ آ رہا ہے، سب سے پہلا ساؤنڈ کیا آ رہا ہے آگ میں؟ آگ۔ آ سے آگ، آ سے آگ، الف الف مد قاف آگ۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ یہاں لکھا ہے سوال نمبر 3۔ سوال نمبر 3، نیچے دی ہوئی تصویروں کا پہلا حرف لکھوائیے۔ نیچے کون سی تصویریں دی ہوئی ہیں؟ سب سے پہلا ہے امرود، پہلی تصویر میں امرود ہے، دوسری تصویر میں آری ہے۔ اب ہم کو اس کا پہلا حرف لکھنا ہے، تو ہم کیسے لکھیں گے؟ اب پہلے تو سمجھیں گے کہ ہم نے 2 طرح کے الف پڑھے ہیں۔ سب سے پہلا والا الف یہ، اس کی اپنی کوئی آواز نہیں ہوتی ہے، جیسے آ سے انار اوپر پڑھے ہم نے، آ سے انگور، آ سے انڈا۔ دوسرا الف کون سا پڑھے؟ مد والا، مد کے ساتھ جو ہے، اس کی آواز کیسی نکلتی ہے؟ آ، کھینچ کر آواز نکلتی ہے۔ اب آپ بتائیے یہاں پر یہ جو امرود ہے، تو امرود میں سب سے پہلی آواز کون سی آ رہی ہے آپ کو؟ آ کی آ رہی ہے یا آ کی آ رہی ہے؟ امرود کی امرود، امرود کی امرود، امرود امرود۔ تو دیکھیے سب سے پہلی آواز جو آ رہی ہے وہ الف کی آ رہی ہے، امرود امرود۔ دوسرا ہے آری، آری میں آواز آ رہی ہے آ کی، آری میں آواز آ رہی ہے سب سے پہلے آ کی، آ ری آ ری۔ چلیے لکھتے ہیں، یہ حرف کو ہم پورا کر دیتے ہیں۔ الف میم ام رے واو دال رود ام رود۔ الف مد آ رے یہ ری آری۔ امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے بچوں۔ الحمدللہ ہمارا سبق مکمل ہوا۔ اب اگلی ویڈیو میں ہم ملیں گے سبق نمبر 2 کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔